अस्सलाम वालेकुम लिसनर, वेलकम टू हॉरर स्टोरी विद बानो। कैसे हैं आप? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे और शैतान के शर से बचाए। मैं तुम्हारे बेटे को अपने साथ ले जाऊंगी। ये अल्फाज सुनकर माँ की रूह कांप जाती है। चलिए मुकम्मल स्टोरी सुनते हैं। मेरा नाम ज़ोहरा है। शादी के 5 साल बाद अल्लाह ने मुझे बेटे जैसी नेमत से नवाजा। मेरे बच्चे की उम्र 6 माह की हुई तो वो अचानक बीमार हो गया, जैसे अमूमन बच्चे बीमार हो जाते हैं। मगर जब तबीयत ज़्यादा ख़राब हुई तो डॉक्टर के पास ले जाना पड़ा। उस दिन हड़ताल की वजह से सब बंद था। मोहल्ले की क्लिनिक भी बंद रहती थी। हॉस्पिटल जाने से हम डर रहे थे क्योंकि उस वक्त कोरोना बहुत ज़्यादा फैला हुआ था कि अचानक मेरी बहन का फ़ोन आता है और मैं उसे अपने बेटे के बारे में बताती हूँ तो मुझे कहती है कि आप लोग हमारी तरफ आ जाएं। हमारे मोहल्ले में एक क्लिनिक है जो कि 24 घंटे खुली रहती है। खैर, मैं और हस्बैंड बच्चे को लेकर वहाँ क्लिनिक पहुँचते हैं। क्लिनिक काफ़ी बड़ा था मगर पुराना था। ऊपर ही डॉक्टर अपनी फैमिली के साथ रिहाइश पजीर थे। डॉक्टर ने बेटे को चेक करके एडमिट करने का कहा। बकौल डॉक्टर के बच्चे की हालत ठीक नहीं है, इसीलिए एडमिट करना पड़ेगा। एक कमरे में 4 बेड लगाकर उसे वार्ड बनाया गया था। खैर, मैं अपने बेटे को एडमिट करा देती हूँ। डॉक्टर बेटे को ड्रिप वगैरह लगाकर और मेडिसिन देकर वो ये कह कर चले जाते हैं कि अगर ज़रूरत पड़े तो आप इंटरकॉम करके मुझे बुला सकते हैं। वहाँ कोई स्टाफ मौजूद ना था, सिर्फ डॉक्टर ही थे जो कि ऊपर ही रहते हैं। हम दोपहर के घर से निकले हुए थे। हमें भूख लग रही थी। बेटे को कुछ आराम आया तो वो सो गए। तो मैं हस्बैंड से कहने लगी कि आप खाने के लिए कुछ ले आएं। तो वो खाने के लिए लेने के लिए चले जाते हैं। बेटा सो रहा था, मैं भी उसके साथ आंखें बंद किए लेट जाती हूँ कि थोड़ी देर ही गुजरी थी, मुझे वार्ड के वॉशरूम के दरवाजे पे नॉक की आवाज़ आती है। मैं अपना वहम समझकर इसे इग्नोर करती हूँ। कुछ ही लम्हे गुजरे होंगे कि पानी बहने और फ्लश करने की आवाज़ आती है। अब मैं परेशान सी उठ बैठती हूँ। अचानक वॉशरूम का दरवाज़ा खुलता है और बंद हो जाता है। मैं अपने आप को तसल्ली देती हूँ कि हवा की वजह से ऐसा हुआ होगा, जबकि वहाँ हवा का कोई गुज़र ना था। पंखे भी बंद थे क्योंकि एसी चल रहा था। मुझे घबराहट सी होने लगी। ऐसा लग रहा था जैसे हमारे अलावा भी वहाँ कोई मौजूद है। बेड के नीचे मुझे किसी के तेज़ तेज़ सांसों की आवाज़ महसूस होती है। मैं डरते डरते बेड के नीचे झुककर देखती हूँ तो खौफ से मेरी रीढ़ की हड्डी तक सर्द लहर दौड़ जाती है। नीचे एक भयानक बूढ़ी औरत बैठी हुई थी जिसका हुलिया निहायत कराहत अंगेज़ होता है। शक्ल बहुत भयानक थी। वो मकरू मुस्कुराहट के साथ मुझे देख रही होती है। फिर वो धीरे धीरे दूसरी साइड से अपने आप को घसीटते हुए बाहर की तरफ आती है और मेरे बेटे को खड़ी होकर बहुत गौर से देखने लगती है। फिर वो कहती है, ये बच्चा मुझे दे दो, मैं इसे अपने साथ ले जाऊंगी। दहशत के मारे मैं खामोश और बेबसी से उसे देख रही होती हूँ। मुझसे अपनी जगह से हिला भी नहीं जा रहा होता और मेरी ज़बान भी बंद हो चुकी थी। मैं कुछ पढ़ना चाहती थी जबकि पढ़ ही नहीं पा रही थी, हालांकि मैं कुरान हाफ़िज़ा हूँ। उसकी आंखों में अजीब सी वहशत नज़र आ रही थी और वो जिन नज़रों से मेरे मासूम बच्चे को देख रही होती है, मुझे उससे बहुत बेपनाह खौफ महसूस हो रहा था। पूरी क्लिनिक में मैं और मेरा बच्चा तन्हा थे। हस्बैंड को गए हुए भी काफ़ी वक्त हो चुका होता है। अचानक वो बुढ़िया मेरे बेटे के सर पर हाथ रखकर अनजानी ज़बान में कुछ पढ़ना शुरू करती है। जैसे ही वो मेरे बच्चे के सर पर हाथ रखकर पड़ती है, मेरा बेटा अपनी आंखें खोले उसी की तरफ देखकर मुस्कुरा रहा होता है और अपने छोटे छोटे हाथ बुढ़िया की तरफ बढ़ाता है। अगला पल
میرے جسم میں دوڑتے ہوئے خون کو منجمد کر دیتا ہے۔ میرا 6 ماہ کا بچہ اسی زبان میں وہی پڑھ رہا ہوتا ہے جو وہ بڑھیا پڑھ رہی تھی۔ بس میں کچھ سوچے سمجھے بغیر اپنے بیٹے کو ہاتھوں میں اٹھاتی ہوں، اس کے ہاتھ سے ڈرپ نکالتی ہوں اور اسے اپنے سینے سے چمٹائے وارڈ سے باہر کی طرف بھاگتی ہوں۔ میری اس حرکت سے بڑھیا اچانک بھیانک انداز میں ہنستے ہوئے میرے پیچھے بھاگتی ہے، جیسے میری حالت سے لطف اندوز ہو رہی ہو۔ میرا بیٹا پھر سے اپنی آنکھیں بند کیے مجھ سے لپٹا ہوا تھا۔ حیرت، بے بسی اور خوف سے میری آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں کہ اچانک میرے ذہن کو جھٹکا لگتا ہے اور میرے اندر سے آواز آتی ہے کہ ایک ماں کبھی کمزور نہیں ہو سکتی۔ اب میں بھاگنے کی بجائے رک جاتی ہوں۔ وہ بڑھیا مجھے رکتا دیکھ خود بھی رک جاتی ہے۔ اس کے چہرے پر شیطانی مسکراہٹ ہوتی ہے، مگر میری آنکھوں میں اطمینان دیکھ کر اس کی مسکراہٹ غائب ہو جاتی ہے۔ پھر وہ میری طرف اپنا ہاتھ بڑھا کر مجھے کہتی ہے، یہ بچہ مجھے دے دو۔ بس اس کا اتنا ہی کہنا ہوتا ہے کہ میں سورہ بقرہ کی تلاوت شروع کر دیتی ہوں۔ میری تلاوت کرتے ہی اس کے چہرے پہ خوف نمودار ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی وہ بھیانک آواز میں چلاتے ہوئے پیچھے کی طرف الٹے قدم چلنا شروع کر دیتی ہے۔ مجھے حیرت اس بات کی ہو رہی ہوتی ہے کہ ہمارے چیخنے اور چلانے کی آواز پر ڈاکٹر اور ان کی فیملی نے کوئی ری ایکشن نہ دیا، نہ ہی وہ نیچے آئے۔ خیر، میں تلاوت جاری رکھتی ہوں۔ اب وہ خوفناک بڑھیا اپنے کانوں پہ ہاتھ رکھتے ہوئے واش روم میں غائب ہو جاتی ہے۔ میں وہیں کھڑی رہتی ہوں۔ بڑھیا کے اندر جاتے ہی میرے ہسبینڈ کھانا لیے آ جاتے ہیں۔ مجھے باہر کھڑا دیکھ پریشانی سے مجھ سے پوچھتے ہیں تو میں تمام حالات انہیں بتاتی ہوں۔ ان سے دیر سے آنے کا پوچھتی ہوں تو وہ کہتے ہیں، ایک بوڑھی عورت میری گاڑی سے ٹکرا گئی تھی جس کی وجہ سے مجھے آنے میں دیر لگی۔ ہے نا عجیب بات لسنر، یہاں بھی بڑھیا تھی اور گاڑی سے جو ٹکرائی اس کا حلیہ بھی اسی بڑھیا جیسا تھا۔ خیر، ان باتوں پر یقین کرنا مشکل تھا جب میرے ہسبینڈ کی نظر بیٹے کے ماتھے پہ پڑتی ہے تو وہاں اس بڑھیا کی انگلیوں کے نشان واضح تھے۔ ہماری اندر جانے کی ہمت نہیں ہو رہی تھی۔ باہر نکل کر ہم بیل بجاتے ہیں تو ڈاکٹر حیران و پریشان سے نیچے آتے ہیں۔ ہمیں باہر کھڑا دیکھ پوچھتے ہیں تو میں بے جھجک انہیں ساری باتیں بتا دیتی ہوں۔ ہمیں صاف محسوس ہو رہا تھا کہ ہماری باتیں ان کے لیے نئی نہیں ہیں، جیسے وہ پہلے سے جانتے ہوں کہ یہاں کچھ اسی طرح کے معاملات ہوتے رہتے ہیں۔ لیکن ہمارے سامنے کہتے ہیں، جناب ایسی تو کوئی بات نہیں، شاید آپ نے سوتے ہوئے کوئی خواب دیکھا ہوگا۔ خیر، ہم نے بحث کرنا مناسب نہ سمجھا۔ ہمارے لیے یہی کافی تھا کہ ہم سب اللہ کے فضل و کرم سے اس شیطانی بڑھیا کے شر سے بچ گئے اور اللہ نے میرے بیٹے کو اپنے امان میں رکھا۔ تو لسنر، یہ تھی آج کی سٹوری۔ میں امید کرتی ہوں آپ سب کو پسند آئی ہوگی۔ پلیز میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں، اور پلیز کمنٹ ضرور کیا کریں۔ اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔